weird because it's something that I'd never ever felt before. I mean, when you have a fever or when you have a cold or any other sort of illness, you usually kind of know what it is. But this time it felt different. It felt like, and just bouts of crying, randomly without any warning, feeling extremely low, lack of motivation. मौजूद है, इसीलिए जो बेचाराना बंदा इतना डिप्रेस हो जाता है कि खुदकुशी कर लेता है, उसका सिर्फ एक ही मतलब होता है कि वो अपने तमाम इम्कानात के दरवाजे बंद कर देता है। जब तक हम जिंदा हैं तो इम्कानात हमेशा मौजूद रहते हैं। लिहाजा जितना बड़ा भी फेलियर, एक बात तो ये ना कि हम इस पूरी कायनात में अकेले नहीं हैं, हम इस कायनात के अंदर एक कम्युनिटी के तौर पर जिंदगी गुजार रहे हैं और उस कम्युनिटी के अंदर कुछ चीजें तो हमें नजर आ रही है ना। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है मरियम और आज हम बात करने वाले हैं डिप्रेशन के बारे में कि डिप्रेशन क्या है। क्या ये सीरियस बीमारी है या हम इसे मामूली समझकर इग्नोर कर रहे हैं। सबसे पहले तो ये कि इसको बीमारी ही ना समझना, यानी अगर कोई बंदा परेशान है तो उसको परेशान नहीं होना चाहिए। अगर इसमें बंदा कोई कॉन्फिडेंस नहीं है तो उसमें कॉन्फिडेंस होना चाहिए, या कोई नेगेटिव सोचता है तो उसको पॉजिटिव सोचना चाहिए। भाई बीमारी तो हम तभी कहेंगे जब उसके बेचारे के खुद के कंट्रोल में ना हो। जाहिर है, कौन सा ऐसा बंदा है जिसे खुश रहने का शौक ना हो। तो ज़ाहिर है, जब ये बीमारी बन जाती है, हमारे दिमागी हालत हमारी एक बीमारी बन जाती है, तो वो इंसान के खुद के कंट्रोल में नहीं रहती। उसे खुद मालूम नहीं होता कि आया वो क्या कर रहा है। इसके अलावा इसकी दूसरी सूरत हाल ये है कि अगर हम इसे बीमारी कह देते हैं तो फ़ौरन कान खड़े हो जाते हैं। ओह! ये तो इसको बीमारी है, इसको तो ज़हनी बीमारी है, ये तो बीमार है, इसे तो डॉक्टर की ज़रूरत है, इसे तो दवाइयाँ खानी चाहिए, मेडिसिन लेनी चाहिए। उसको मुआशरा भी कम्प्लीटली तौर पे कबूल नहीं करता और उसको इर्द-गिर्द के तानों इस और इवन लोगों की बातों की वजह से वो और मज़ीद डिप्रेशन में चला जाता है। ये दूसरी इंतहा है। पहली ये कि वो अपने मतलब खुद को बीमारी ही नहीं समझता कि डिप्रेशन एक बीमारी है, और दूसरी वजह ये है कि डर की वजह से डॉक्टर के पास नहीं जाता। जहाँ उसे दवाइयों की वजह ज़रूरत थी या इधर-उधर की चीज़ों की ज़रूरत थी, वो भी वो अवेल नहीं कर पाता। सो हो सकता है कि वो डिप्रेशन दवाई के बगैर ठीक हो जाए, लेकिन अब मेडिसिन भी लेनी पड़ेगी और उसका वक्त भी ज़्यादा ज़ाया होगा। सो कि डिप्रेशन हमारे मुआशरे का एक संगीन मसला बन चुका है, और तहकीक के मुताबिक हर 10 से 20% लोग डिप्रेशन के शिकार हैं, और जिसका अगर हम ले लें परसेंटेज में तो तकरीबन हर 5 में से एक शख्स डिप्रेशन का शिकार है। और इंडिया इसमें पहले नंबर पर है। सबसे ज़्यादा डिप्रेशन की वजह से सुसाइड जो की जाती है वो इंडिया में की जाती है। पाकिस्तान में भी इसकी शरह बहुत ज़्यादा है। तकरीबन पिछले साल से रिकॉर्ड की गई तहकीक के मुताबिक पाकिस्तान में तकरीबन 2000 से ज़्यादा लोगों ने खुदकुशी कर ली सिर्फ डिप्रेशन की वजह से। अब एक मिसाल लेते हैं डिप्रेशन के बंदे की, कि एक शख्स को डिप्रेशन है और वो अपने काम पर जाता है, वहाँ सही से परफॉर्म नहीं कर पाता, और कभी कि वो अपने काम पे जा ही नहीं पाता। तो इसका इलाज इलाज क्या होता है कि उसे डॉक्टर देखते हैं, साइकेट्रिस्ट के पास जाता है, मेडिसिन लेता है, उसका वक्त ज़ाया होता है। वो जो उसने ऑफिस में जाना था, अपनी मेंटल हेल्थ को बरकरार रखना था, वो नहीं रख पाता। वो और मज़ीद ख़राब हो जाती है। वहाँ से उसने जो कमाई करनी थी वो भी नहीं हो पाती, और जो डॉक्टर उसे देखते हैं उसका वक्त वो सब एक मेंटल डिप्रेस में चला जाता है। इन सब में क्या होता है कि उसके ऊपर कॉस्ट लग रही है, तो फिर इन सब को मेंटल डिसीज़ में ही डिस्कस किया जाता है। और रिसर्च के मुताबिक कार्डियक यानी कि हार्ट पेशेंट की दूसरे नंबर पर जो आने वाली बीमारी है डिप्रेशन कंसीडर किया गया है। जी देखिए ना, अगर हम ये देखें कि हमारे शहरों में मुल्कों में बने हॉस्पिटल बनाए गए हैं कार्डियक के ऊपर, तो इसके बाद अगर नज़र दौड़ाई जाए तो सबसे ज़्यादा डिप्रेशन के लोग मिलेंगे हमें। अब हम देखते हैं कि डिप्रेशन है क्या। व्हाट इज़ डिप्रेशन? क्या एक सिंपल सी चीज़ है, सिंपल सी बीमारी है? इसे हम सिर्फ एंजाइटी नहीं कह सकते, सिर्फ अपनी एक छोटी सी मामूली सी परेशानी नहीं कह सकते, आम परेशानी भी नहीं है, ना ही हमारे दिमाग की ओवर थिंकिंग है। तो ये है क्या?
سو یہ ایسی بیماری بھی نہیں ہے کہ جس میں ہم کہیں کہ بندہ مکمل طور پر مطلب کہ ٹھیک ہے، نارمل ہے، بس تھوڑی بہت اسے پرابلم ہے، اور ایسے بھی نہیں کہہ سکتے کہ وہ مکمل طور پر ہی اتنا ڈپریس چلا گیا ہے، ذہنی طور پر اتنا خراب ہے کہ اسے کچھ سمجھ ہی نہیں ہے، ذہنی توازن کھو چکا ہے، ایسا بھی نہیں ہے۔ ہاں، اس کے مختلف سمٹمز ہیں۔ سو اس کی فزیکل سمٹمز بھی ہیں اور سائیکولوجیکل سمٹمز بھی ہیں۔ اگر ہم سائیکولوجیکل سمٹمز کی بات کریں تو اس میں ہے سیڈنس، جسے ہم لیک آف انجوائمنٹ کہتے ہیں، وہ بھی اس میں آ جاتا ہے۔ سلیپ ڈسٹربنس، یعنی کہ ہمیں نیند نہیں آتی، نہ رات کو نہ دن کو، ہمارے وقت ایک ٹینشن میں ہوتے ہیں، ہمارا دماغ ہمارے قابو میں نہیں ہوتا۔ اینڈ نیگیٹو تھاٹس، یعنی کہ غلط غلط خیالات ہمیں آتے ہیں، کبھی ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم مر جائیں، کچھ کر لیں ذرا۔ اور لاسٹ اسٹیج ہے سوسائڈ۔ اور بھی بہت سی علامات کو اس میں ہمیں دیکھا گیا ہے کہ اس ڈپریشن میں وہ آتی ہیں۔ اسی طرح فزیکل سمٹمز بھی کوئی عام علامات نہیں ہیں، اس کو بھی اس میں کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اب وہ کیا ہے کہ جب ہم کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، تو ہم اپنی ڈسکس کرتے ہیں، تو وہ فزیکل سمٹمس میں کے لحاظ سے ہم جاتے ہیں، تو وہ کیا ہیں؟ وہ ہیں کہ جسم ہمارا تھکا رہتا ہے، نڈھال رہتا ہے، ہمارا کوئی کام کرنے کو دل نہیں کرتا، ہر وقت بیزاری سی چھائی رہتی ہے، ہمارے جسم میں الگ الگ جگہوں پہ درد ہوتی ہے، ہمیں کانسٹیپیشن ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ کسی سے بات کرنے کو ہمارا دل نہیں کرتا، اس کے علاوہ بھوک کا کام یا زیادہ لگ جانا، بلکہ کم ہو جانا، اور اس کے علاوہ ہمیں بھوک نہیں لگتی تو ہم کچھ کھاتے نہیں ہیں، ہمارا جسم پھول جاتا ہے، ہم موٹے ہو جاتے ہیں، موٹاپے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہے کہ سیکس ڈیزائرز جو ہمیں کم ہو جاتے ہیں ہمارے اندر ڈپریشن کی وجہ سے۔ سو جو ڈپریشن کے سمٹمز ہیں، اسی طرح اس کی ایک رینج ہے بہت لمبی، جس میں ہمیں بہت ساری تکالیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور جسے ہم سیریس نہیں لیتے۔ اب یہاں پہ دیکھا جائے تو ہم اس میں سے کوئی ایک سمٹمس کو اٹھا لیتے ہیں، تو ہم سوچیں گے کہ یہ تو، بلکہ کوئی بھی سوچے گا کہ یہ تو بھئی ہر ایک دوسرے بندے کو ہے، تو ہم کیا کہیں گے پھر؟ اس کو کیا ایک سمٹمس کو اٹھا کر اس کو ڈپریشن کہنا صحیح ہوگا؟ نہیں۔ تو یہاں کیا ہے، ڈپریشن کیا ہے؟ سمپٹمس آف کلسٹر، یعنی کہ کلسٹر یعنی کہ کتنی ہی زیادہ سمپٹمس، بیماریاں چھوٹی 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 مل کر ایک کلسٹر بنا دیتی ہے اور وہ ڈپریشن کا باعث بنتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہی سمپٹمس سے ایک دن میں ہے یا ایک گھنٹہ ہے یا پھر ایک دن میں ہے اور پورا ہفتہ وہ ٹھیک رہا ہے، تو اسے بھی ہم ڈپریشن کنسیڈر نہیں کریں گے۔ تو اسے پھر کیا کہیں گے؟ اسے کہیں گے کہ وہ نارمل ہے۔ لیکن ڈپریشن کیا ہے کہ وہی ایک یا سب کلسٹرز جو ہے وہ اسے ہفتوں ہیں، مہینوں ہے، وہ ایک لمبے عرصے تک ہے، مدت تک ہے، وہ ختم نہیں ہو رہا، اور اس کی لائف میں ڈکلائن آ جائے، یعنی کہ ہر چیز میں کمی، ہر چیز میں، یعنی کہ وہ ایڈوکیشن میں ہے اگر، تو وہ اس میں کمی آ جائے اس کے، کہ وہاں وہ صحیح سے دھیان نہیں دے پا رہا، اگر وہ آفس میں کام کرتا ہے تو وہ صحیح سے نہ جا پا رہا ہو، نہ اپنی ڈیوٹی پرفارم کر رہا ہو، اس کے علاوہ وہ سوشل نیٹ ورک یا سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہے تو وہ صحیح سے نہ کر پائے، اپنے گھر والوں کے ساتھ صحیح سے نہ رویہ رکھ پائے کافی طویل مدت تک، تو اسے ڈپریشن کنسیڈر کیا جائے گا۔ سو گائز، اوور کم کیسے کیا جائے؟ ہاؤ ٹو اوور کم آور ڈپریشن؟ ڈپریشن کو اوور کم کیسے کیا جا سکتا ہے، کم کیسے کیا جا سکتا ہے؟ تو سب سے پہلے کہ ہم اسے سیریس لیں، جس ڈاکٹر کے پاس جائیں، میڈیسن، اپنے سائیکیٹرسٹ کو چیک کروائیں، اپنے خود کی مینٹل ہیلتھ کے بارے میں سوچئے اور جانیے کہ آپ میں کچھ تبدیلی آ رہی ہے، چینجز۔ اپنے گھر والوں سے بات کریں، اپنے گھر والوں کو ٹائم دیں، ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں، ایکسرسائز کریں، باہر نکلیں، خود کو ٹائم دیں اور اس بارے میں سیریسلی سوچئے